आज के वो स्पेशल में आपको बताएंगे अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में अंजुमन गौसिया के ज़ेर एहतमाम 39वें सालाना जुलूस और जलसा ईद मिलादुन्नबी का तफसीली अहवाल। अमरीका में कॉनी आइलैंड एवेन्यू ब्रुकलिन पर अंजुमन गौसिया न्यूयॉर्क के ज़ेर एहतमाम इस साल भी नबी आखिरुज़्ज़मा आकाए दो जहां सरवरे कौनैन नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद शरीफ के सिलसिले में 39वां सालाना जुलूस और जलसा मिलादुन्नबी मुनक़िद किया गया। अंजुमन गौसिया के साहबजादा पीर सैयद सफदर हुसैन शाह ने जुलूस की क़यादत की, जबकि जुलूस और जलसा मिलादुन्नबी में मकामी उलमाए कराम, मशाइख अज़ाम और सना ख्वानान ने बड़ी तादाद में शिरकत की। जुलूस के आगाज से कबल मुंतज़िमीन ने उलमाए कराम और जुलूस के शुरका के एहसास में नाश्ते का एहतमाम किया, जिसके बाद पीर सैयद सफदर हुसैन शाह ने खुसूसी दुआ करवाई, जिसके बाद जुलूस रवाना हुआ। मौला इन्हें जुदाई खैर अता, अपने महबूब का सत्कार, अपने महबूब का इश्क और मोहब्बत अता फरमा। दौरान जुलूस बारिश के बावजूद शुरका तमाम रास्ते बुलंद आवाज में दुरूद शरीफ और सरवर कौनैन की नातें पढ़ते रहे और फिजा अल्लाह अकबर और या रसूल अल्लाह के नारों से गूंजती रही। जुलूस से खिताब करते हुए उलमाए कराम ने कहा कि नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो जहानों और पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए। उन्होंने कहा कि जुलूस मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जलसे का मकसद अमरीका समेत दुनिया भर में आकाए करीम की हकीकी तालीमात और दीन इस्लाम की रूह को पेश करना है। यहाँ आकर किबला शाह साहब पर कोई मेहरबानी नहीं, कोई एहसान नहीं है, हम तो अपनी हिस्ट्री बना रहे हैं और अपनी दुनिया और आखिरत बना रहे हैं। 1992 में यहाँ जो जुलूस हुआ था तो मेरी पहली हाजिरी थी। रब कायनात का करोड़ों फजल एहसान है कि आज हम इस कॉनी आइलैंड के मरकज पर नबी रहमत अलैहिस्सलाम के मिलाद मुबारक की खुशी में खुश होकर रब की रहमत को एंजॉय कर रहे हैं। ये बारिश में भीगना, बारिश को एंजॉय करना, ये सलीमुल फितरत बंदा बचपन से इसे पसंद करता है। आज का ये खूबसूरत जुलूस जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की खुशी में रवा दवा है, अल्लाह ताला की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब की हाजिरी को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। हकीकी बात यही है कि कायनात में जिसको भी जो कुछ भी मिला है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका मिला है और हुजूर अलैहि सलातु वसलाम के सदका ही सारी बहारें हैं और सारी इज्जतें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र के सदके ही, हुजूर के सदके ही है सारा कुछ। आयशा सदीका रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाती हैं, एक मर्तबा मैं कमरे में बैठकर कपड़े सिलाई कर रही थी, अचानक मेरे हाथ से सुई गिर गई, मैंने सुई को बड़ा तलाश किया, सुई नहीं मिली। इतने में आका करीम अलैहिस्सलाम समंदर दाखिल होते हैं, हुजूर के चेहरे की रौनक ताबियानी, हुजूर के चेहरे की रनवार इतने ज्यादा थे, जैसे ही हुजूर अंदर दाखिल हुए सारा कमरा रोशन हो गया, मुझे सुई मिल गई। One day Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he comes to the majlis of the sahaba. The sahaba were sitting and they stand up. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he says, La, ana abdi, I am just a servant of Allah, do not stand for me. So the sahaba sit down. The next day the Prophet sallallahu alayhi wa sallam comes again and the sahaba stand up once again. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, Don't you remember what I told you yesterday? Do not stand for me. So the Sahaba sit down once again.
جلوس کے گزرگاہ کے دوران مختلف مقامات پر کمیونٹی کی مقامی تنظیموں اور مرچنٹس کی جانب سے شرکا کے لیے مشروبات اور کھانوں کے اسٹالز لگائے گئے تھے اور جلوس کے شرکا کی راستے بھر خوب تواضع کی جاتی رہی۔ اس دوران جلوس میں شریک نعتخواں حضرات درود و سلام بھی پڑھتے رہے۔ دوران جلوس لٹل پاکستان کونی آئیلینڈ ایونیو مسلسل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فلک شگاف نعروں سے گونجتا رہا۔ جشن عید میلاد النبی، نعرہ ختم نبوت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی، نعرہ غوثیہ۔ جلوس میں مرد و خواتین کے علاوہ خواتین اور بچوں نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی۔ انجمن غوثیہ یو ایس اے کے زیر اہتمام نکالے جانے والا یہ جلوس کونی آئیلینڈ ایونیو سے شروع ہوا اور اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا مکی مسجد کے سامنے ختم ہوا۔ کامیاب پروگرام پر کمیونٹی کے رہنماؤں نے انجمن غوثیہ کے عہدیداروں کو مبارکباد دی۔ وسعت اسپیشل میں یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ وسعت اسپیشل میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید۔ مکی مسجد میں میلاد مصطفیٰ کا اہتمام کیا گیا جس میں سینکڑوں سامعین موجود تھے۔ میلاد کے آغاز پر پیر فضیل ایاز قاسمی نے خطبہ صدارت دیا۔ میرا ایمان یہ کہتا ہے کہ وہ لمحے سرکار کو ضرور پسند آئے کہ میرے ماننے والے 1400 ایئرز کے بعد بھی جب بھی میری آمد کا مہینہ ہوتا ہے حضور عشق و مستی کے ساتھ حضور کی آمد میں استقبال کرتے ہوئے حضور کے نعرے لگاتے ہوئے اپنے ایمان کو تازہ کرتے ہیں، اور یہ ایمان کا حصہ ہے، ایمان اسی میں کام۔ میلاد مصطفیٰ میں انگلینڈ سے آئے ہوئے مہمان خصوصی علامہ ثاقب اقبال شامی نے خصوصی بیان فرمایا۔ پتر سونے نال نہ رلدا، سرمے نال نہ کولے، پتر سونے نال سرمے نال نہ کولے، کاماں دی کی جا محمد جس تھاں بلبل بولے، جہاں باغ مدینہ کی ہنسی بلبلیں اپنے انداز دل بنانا میں کونین کے والی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدتوں کے کجرے نچھاور کر رہے ہیں، وہاں مجھ کوے کی کائیں کائیں گمانا نہیں رکھتی۔ علامہ ثاقب اقبال شامی نے سورہ کوثر کے نزول کا واقعہ بھی بیان کیا۔ ابو لہب کوسی ہے، اس کے گھر متصل ہے، اور اس نے جب اسے اس بات کہی کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادے کا انتقال ہوا تو اس نے جشن منانا شروع کر دیا۔ اب اس وقت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل کی کیفیت کیا ہوگی آپ سوچ سکتے ہیں۔ اس کیفیت میں ایک نریشن، ایک نیریٹو اور مفسرین کی ایک رائے کے مطابق اس وقت میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے گردن جھکا لی اور پھر گردن اٹھائی، وہی کی کیفیت تاریخ ہے۔ اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی گردن اٹھائی اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لبوں پر تبسم کی، کھلکھلاہٹ دیکھ کر صحابہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت ابھی مجھ پر وہ صورت نازل ہوئی ہے جو مجھے تمام دنیا و مافی اور دنیا میں جو کچھ ہے ہر چیز سے زیادہ پیاری وہ صورت ہے۔ وہ صورت کون سی صورت ہے؟ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ علامہ ثاقب اقبال شامی نے سامعین سے مخاطب ہوتے ہوئے توبہ کے فلسفے پر روشنی ڈالی۔ دوران محفل شرکا یا رسول اللہ کے نعرے بھی لگاتے رہے۔ میلاد شریف کی محفل میں موجود دیگر علماء کرام و مشائخ نے بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت بیان کی۔ 38 سالانہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پاک کے سلسلہ میں جلوس کا انعقاد تھا۔ اللہ رب العزت ان کو دارے ان کی نعمتیں عطا فرمائے۔ آپ نے نعت خوانی میں ذکر سنا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلاح خوانی کوئی شعر میں کرتا ہے، کوئی نثر میں کرتا ہے، کوئی تقریر میں کرتا ہے، کوئی نعت میں کرتا ہے،
लेकिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब भी जिक्र खैर आता है, सरकार के हुस्न जमाल का जिक्र आता है, सरकार के शुमाइल का जिक्र आता है, खसाइल का जिक्र आता है, फजाइल का जिक्र आता है, हम एक एक पहलू पर बात कर नहीं सकते, हमारे वक्त के अंदर इतनी गुंजाइश नहीं है। आप अपनी कमाई में से गरीब का, बेवा का, यतीम का, जरूरतमंद का हमेशा हिस्सा निकालते हैं। और चौथी बात यह है, अब तक एक दफा आप मेहमान आ जाए तो आप खुश हो जाते हैं, हमेशा मेहमान नवाजी करते हैं। मिलाद के दौरान शुरका जिक्र इलाही में मशगूल रहे, जिससे इन पर वज्द तारी हो गया। बाद अज़ां सरवरे कौनैन की बारगाह में नजराना अकीदत का सिलसिला शुरू हुआ। मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीना पाक में। सरकार का जलवा है, तमाशा नहीं कोई, साद तेरी गोशे तरहाई हो। सरवर कौनैन के हुजूर नजराना अकीदत पेश करते हुए सामईन व हाजरीन के लबों से मुसलसल दुरूद व सलाम की आवाज़ें माहौल को मुअत्तर करती रहीं। आकाए दो जहां की महफिल में गुलहाय अकीदत के साथ साथ खुसूसी कलाम भी पेश किया गया। अजब अजब बहारा पाया जिसने हासिल कर ले दिखाफिर ओ पयामत के आखिर में हाजरीन ने खड़े होकर दुरूद व सलाम पढ़ा। आजादे रहमत पेला हो सलाम, शमाए बज़्मे हिदायत पेला हो सलाम। बाद अज़ान दुआ से मिलाद का इख्तिताम हुआ। हुजूर की बारे दस्त पेश कर रहा हूं, जिन्होंने सोंड लगाया उनकी भी मोहब्बत तेरी बारगाह में पेश कर, महफिल के अख्तिताम पर मुंतजमीन को बेहतरीन इंतजामात पर मुबारकबाद दी गई, जबकि सामईन व हाजरीन का शुक्रिया अदा किया गया।